28वां बाब यर्मिया और हननिया नबी। और उसी साल शाह यहूदा सिदकिया की सल्तनत के शुरू में चौथे बरस के 5वें महीने में यूं हुआ कि जिबाउनी अजूर के बेटे हननिया नबी ने खुदावंद के घर में काहिनों और सब लोगों के सामने मुझसे मुखातिब होकर कहा, रब्बुल अफ़वाज इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि मैंने शाह बाबल का जुआ तोड़ डाला है। 2 ही बरस के अंदर मैं खुदावंद के घर के सब ज़रूफ जो शाह बाबल नबूकत नजर इस मकान से बाबल को ले गया, इसी मकान में वापस लाऊंगा। शाह यहूदा यकूनिया बिन यहू यकीम को और यहूदा के सब असीरों को जो बाबल को गए थे फिर इसी जगह लाऊंगा, खुदावंद फरमाता है, क्योंकि मैं शाह बाबल के जुए को तोड़ डालूंगा। तब यर्मिया नबी ने काहिनों और सब लोगों के सामने जो खुदावंद के घर में खड़े थे हननिया नबी से कहा, हाँ। यर्मिया नबी ने कहा, आमीन। खुदावंद ऐसा ही करे। खुदावंद तेरी बातों को जो तूने नबूवत से कहीं पूरा करे कि खुदावंद के घर के ज़रूफ को और सब असीरों को बाबल से इस मकान में वापस लाए। तो भी अब ये बात जो मैं तेरे और सब लोगों के कानों में कहता हूँ सुन। उन नबियों ने जो मुझसे और तुझसे पहले गुज़श्ता ज़माने में थे बहुत से मुल्कों और बड़ी बड़ी सल्तनतों के हक में जंग और बला और वबा की नबूवत की है। वो नबी जो सलामती की खबर देता है, जब उस नबी का कलाम पूरा हो जाए तो मालूम होगा कि फिल हकीकत खुदावंद ने उसे भेजा है। तब हननिया नबी ने यर्मिया नबी की गर्दन पर से जुआ उतारा और उसे तोड़ डाला। और हननिया ने सब लोगों के सामने इस तरह कलाम किया कि खुदावंद यूं फरमाता है कि मैं इसी तरह शाह बाबल नबूकत नजर का जुआ सब कौमों की गर्दन पर से 2 ही बरस के अंदर तोड़ डालूंगा। तब यर्मिया नबी ने अपनी राह ली। जब हननिया नबी यर्मिया नबी की गर्दन पर से जुआ तोड़ चुका था तो खुदावंद का कलाम यर्मिया पर नाजिल हुआ कि जा और हननिया से कह कि खुदावंद यूं फरमाता है कि तूने लकड़ी के जुओं को तो तोड़ा पर उनके इव्ज में लोहे के जुए बना दिए, क्योंकि रब्बुल अफ़वाज इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि मैंने इन सब कौमों की गर्दन पर लोहे का जुआ डाल दिया है ताकि वो शाह बाबल नबूकत नजर की खिदमत करें, पस वो उसकी खिदमत गुजारी करेंगी और मैंने मैदान के जानवर भी उसे दे दिए हैं। तब यर्मिया नबी ने हननिया नबी से कहा, आए हननिया, अब सुन, खुदावंद ने तुझे नहीं भेजा, लेकिन तू इन लोगों को झूठी उम्मीद दिलाता है। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि देख, मैं तुझे रूए जमीन पर से खारिज करूंगा, तू इसी साल मर जाएगा, क्योंकि तूने खुदावंद के खिलाफ फितना अंगेज बातें कही हैं। चुनांचे उसी साल के 7वें महीने हननिया नबी मर गया। 29वां बाब यर्मिया का खत बाबल में यहूदियों के नाम। अब ये उस खत की बातें हैं जो यर्मिया नबी ने यरूशलेम से बाकी बुजुर्गों को जो असीर हो गए थे और काहिनों और नबियों और उन सब लोगों को जिनको नबूकत नजर यरूशलेम से असीर करके बाबल ले गया था, उसके बाद कि यकूनिया बादशाह और उसकी वालिदा और ख्वाजा सरा और यहूदा और यरूशलेम के उमरा और कारीगर और लोहार यरूशलेम से चले गए थे। अलासा बिन साफिन और जमरिया बिन खलीकिया के हाथ, जिनको शाह यहूदा सिदकिया ने बाबल में शाह बाबल नबूकत नजर के पास भेजा, इरसाल किया। और उसने कहा, रब्बुल अफ़वाज इसराइल का खुदा उन सब असीरों से जिनको मैंने यरूशलेम से असीर करवा कर बाबल भेजा है, यूं फरमाता है, तुम घर बनाओ और उनमें बसो और बाग लगाओ और उनका फल खाओ, बीवियां करो ताकि तुमसे बेटे बेटियां पैदा हों, और अपने बेटों के लिए बीवियां लो और अपनी बेटियां शोहरों को दो ताकि उनसे बेटे बेटियां पैदा हों, और तुम वहां फलो फूलो और कम न हो, और उस शहर की खैर मनाओ जिसमें मैंने तुमको असीर करवा कर भेजा है,
اور اس کے لیے خداوند سے دعا کرو، کیونکہ اس کی سلامتی میں تمہاری سلامتی ہوگی، کیونکہ رب الافواج اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ وہ نبی جو تمہارے درمیان ہیں اور تمہارے غیب دان تم کو گمراہ نہ کریں، اور اپنے خواب بینوں کو جو تمہارے ہی کہنے سے خواب دیکھتے ہیں نہ مانو، کیونکہ وہ میرا نام لے کر تم سے جھوٹی نبوت کرتے ہیں۔ میں نے ان کو نہیں بھیجا، خداوند فرماتا ہے، کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ جب بابل میں 70 برس گزر چکیں گے تو میں تم کو یاد فرماؤں گا اور تم کو اس مکان میں واپس لانے سے اپنے نیک قول کو پورا کروں گا، کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں، خداوند فرماتا ہے، یعنی سلامتی کے خیالات، برائی کے نہیں، تاکہ میں تم کو نیک انجام کی امید بخشوں۔ تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے، اور میں تمہاری سنوں گا، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے، جب پورے دل سے میرے طالب ہوگے، اور میں تم کو مل جاؤں گا، خداوند فرماتا ہے، اور میں تمہاری اسیری کو موقوف کراؤں گا، اور تم کو ان سب قوموں سے اور سب جگہوں سے جن میں نے تم کو ہانک دیا ہے جمع کراؤں گا، خداوند فرماتا ہے، اور میں تم کو اس جگہ میں جہاں سے میں نے تم کو اسیر کروا کر بھیجا واپس لاؤں گا، کیونکہ تم نے کہا کہ خداوند نے بابل میں ہمارے لیے نبی برپا کیے، اس لیے خداوند اس بادشاہ کی بابت جو داؤد کے تخت پر بیٹھا ہے اور ان سب لوگوں کی بابت جو اس شہر میں بستے ہیں، یعنی تمہارے بھائیوں کی بابت جو تمہارے ساتھ اسیر ہو کر نہیں گئے، یوں فرماتا ہے، رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ دیکھو میں ان پر تلوار اور کال اور وبا بھیجوں گا، اور ان کو خراب انجیروں کی مانند بناؤں گا جو ایسے خراب ہیں کہ کھانے کے قابل نہیں، اور میں تلوار اور کال اور وبا سے ان کا پیچھا کروں گا، اور میں ان کو زمین کی سب سلطنتوں کے حوالے کروں گا کہ دھکے کھاتے پھرے اور ستائے جائیں، اور سب قوموں کے درمیان جن میں نے ان کو ہانک دیا ہے لعنت اور حیرت اور سسکار اور ملامت کا باعث ہوں، اس لیے کہ انہوں نے میری باتیں نہیں سنی، خداوند فرماتا ہے، جب میں نے اپنے خدمت گزار نبیوں کو ان کے پاس بھیجا، ہاں میں نے ان کو بروقت بھیجا پر تم نے نہ سنا، خداوند فرماتا ہے، بس تم اے اسیری کے سب لوگوں جن کو میں نے یروشلیم سے بابل کو بھیجا ہے، خداوند کا کلام سنو۔ رب الافواج اسرائیل کا خدا اخیب بن کولایا کی بابت اور صدقیہ بن ماسیہ کی بابت جو میرا نام لے کر تم سے جھوٹی نبوت کرتے ہیں، یوں فرماتا ہے کہ دیکھو میں ان کو شاہ بابل نبوکت رزر کے حوالے کروں گا، اور وہ ان کو تمہاری آنکھوں کے سامنے قتل کرے گا، اور یہودا کے سب اسیر جو بابل میں ہیں ان کی لعنتی مثل بنا کر کہا کریں گے کہ خداوند تجھے صدقیہ اور اخیب کی مانند کرے، جن کو شاہ بابل نے آگ پر کباب کیا، کیونکہ انہوں نے اسرائیل میں حماقت کی اور اپنے پڑوسیوں کی بیویوں سے زناکاری کی، اور میرا نام لے کر جھوٹی باتیں کہیں جن کا میں نے ان کو حکم نہیں دیا تھا، خداوند فرماتا ہے، میں جانتا ہوں اور گواہ ہوں۔ سمایا کا خط۔ اور نخلامی سمایا سے کہنا کہ رب الافواج اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے، اس لیے کہ تو نے یروشلیم کے سب لوگوں کو اور صفنیہ بن ماسیہ کاہن اور سب کاہنوں کو اپنے نام سے یوں خط لکھ بھیجے کہ خداوند نے یہویدا کاہن کی جگہ تجھ کو کاہن مقرر کیا کہ تو خداوند کے گھر کے ناظموں میں ہو، اور ہر ایک مجنون اور نبوت کے مدعی کو قید کرے اور کاٹ میں ڈالے۔ پس تو نے انتوتی یرمیہ کی جو کہتا ہے کہ میں تمہارا نبی ہوں گوشمالی کیوں نہیں کی؟ کیونکہ اس نے بابل میں یہ کہلا بھیجا ہے کہ یہ مدت دراز ہے، تم گھر بناؤ اور بسو
और बाग लगाओ और उनका फल खाओ। और सफनिया काहिन ने ये खत पढ़कर यर्मिया नबी को सुनाया। तब खुदावंद का ये कलाम यर्मिया पर नाजिल हुआ कि असीरी के सब लोगों को कहला भेज कि खुदावंद नखलामी समाया की बाबत यूं फरमाता है, इसलिए कि समाया ने तुमसे नबूवत की, हालांकि मैंने उसे नहीं भेजा, और उसने तुमको झूठी उम्मीद दिलाई। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि देखो, मैं नखलामी समाया को और उसकी नस्ल को सजा दूंगा। उसका कोई आदमी ना होगा जो इन लोगों के दरमियान बसे, और वो उस नेकी को जो मैं अपने लोगों से करूंगा हरगिज ना देखेगा, खुदावंद फरमाता है, क्योंकि उसने खुदावंद के खिलाफ फितना अंगेज बातें कही हैं।